बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़ज़ साइमीन, सुल्तान इमादुद्दीन के 4 बेटे थे। सुल्तान सैफुद्दीन गाजी, नूरुद्दीन महमूद, कुतुबुद्दीन मौदूद और नुसरुद्दीन अमीरान। जंगी खानदान के दुश्मन इस बात का इंतजार कर रहे थे कि हसूले इक़्तिदार के लिए चारों भाइयों में तलवारें खिंच जाएंगी, फिर खून का दरिया बहेंगे और इस तरह हमेशा के लिए इमादुद्दीन जंगी के वारिसों का खात्मा हो जाएगा। इस तमाशे के मुंतजरीन में तो जोसलन सानी और हजारों ईसाई भी शामिल थे, जिन्होंने अडीसा के मार्के में सुल्तान इमादुद्दीन जंगी के हाथों शिकस्त खाई थी। मगर बदख्वाहों की शदीद ख्वाहिश के बावजूद ये खून रंग तमाशा न हो सका और अल्लाह ताला ने इस संगीन घड़ी को सलामती के साथ टाल दिया। इक़्तिदार की मुंतकिली का मसला बाहुसन व खूबी हल हो गया। नूरुद्दीन जंगी के सबसे बड़े बेटे सैफुद्दीन गाजी के हिस्से में मौसल का इलाका आया और दूसरे बेटे नूरुद्दीन महमूद जंगी ने शाम में इक़्तिदार संभाल लिया। ईसाई दुनिया, जिसने सुल्तान इमादुद्दीन जंगी की शहादत पर रक्स व शराब के साथ जश्न मनाया था, सल्तनत की इस तकसीम पर बहुत ज्यादा खुश नजर आ रही थी। सलेबियों के ख्याल में जंगी की फौजी ताकत 2 हिस्सों में बट गई थी, जो ईसाइयों के लिए इंतहाई नेक शगुन था। इस सूरत हाल से फायदा उठाते हुए आर्मीनिया के ईसाई बाशिंदों ने एक नई चाल चली। इन लोगों ने एक अपने खास शख्स को बड़ी राजदारी के साथ अंताकिया भेजा। अडीसा की तरह ये भी एक मजबूत ईसाई रियासत थी। अडीसा का हुक्मरान जोसलन सानी फरार होकर अंताकिया चला गया था। जोसलन सानी ने आर्मीनिया के मुअज़्ज़ज़ बाशिंदों की तरफ से भेजा हुआ खत पूरे इनामात के साथ पढ़ा, जिसमें वाज़ेह तौर पर लिखा गया था, अजीम जोसलन को मालूम होना चाहिए कि खूनख्वार इमादुद्दीन जंगी की सल्तनत 2 हिस्सों में तकसीम हो चुकी है। जंगी के दोनों बेटे अपने बाप की तरह जंगजू और मर्दे मैदान नहीं हैं। मजीद ये कि अभी दोनों भाई अपने अपने अंदाज में हुकूमत के इंतजामात मजबूत करने में मसरूफ हैं। मुकद्दस बाप और बेटे ने सलीब की सरबरंदी के लिए हमें एक और सुनहरी मौका फराहम किया है। इससे पहले कि जंगी सल्तनत में इस्तेहकाम पैदा हो, आप बिला ताखीर मुसलमानों से अडीसा की शिकस्त का इंतकाम लेकर अहले सलेब के दिलों को करार और ईसाइयत को सुरखरू करने का मौका फराहम करें। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आर्मिया के मुअज़्ज़ज़ीन का खत पढ़कर जोसलन सानी के होठों पर एक फितनागर और अय्यार मुस्कुराहट उभर आई। फिर इसने वो खत अंताकिया के हाकम डेमोरा की तरफ बढ़ाया, जो अपने मजहबी तासुब में शाह यरूशलेम गार्डफ्रे और जोसलन सानी से किसी तरह भी कम नहीं था। डेमोरा ने आर्मीनिया के बाशिंदे की तरफ से भेजे जाने वाले दावतनामे के एक एक हरफ को बहुत गौर से पढ़ा और अडीसा के शिकस्त खुर्दा हुक्मरान की तरफ सवालिया नजरों से देखते हुए बोला, अजीम जोसलन, क्या इरादे हैं? जोसलन सानी ने इस मौके को गनीमत जाना और डेमोरा के मजहबी जज्बात को भड़काते हुए इंतहाई जज्बाती लहजे में बोला, इसके सिवा मेरी जिंदगी का कोई मकसद नहीं कि मैं सलेब के नाम पर कत्ल हो जाऊं या फिर अपने अजीम पायंबर की तरह सलेब पर चढ़ा दिया जाऊं। ये कहते कहते जोसलन सानी बहुत ज्यादा गमज़दा नजर आने लगा और इसकी आंखों से भी हल्की हल्की नमी छलकने लगी थी। अंताकिया का हाकम डेमोरा जोसलन की बातों से बहुत ज्यादा मुतासर हुआ। मैं इस सिलसिले में आपकी क्या मदद कर सकता हूँ? शिकस्त खुर्दा जोसलन के दिल में हुक्मरानी का जज्बा बड़ी शिद्दत के साथ दोबारा करवटें लेने लगा। डेमोरा को जज्बाती पाकर इसने बड़ी अय्यारी के साथ एक और चाल चली। कुछ सिपाही तो मेरे साथ हैं, मगर इनकी तादाद एक बड़ी जंग के लिए नाकाफी है। अगर हाकम अंताकिया अपनी कुछ फौज इनायत कर दें तो मैं दोबारा अडीसा के किले पर सलेबी परचम लहरा सकता हूँ। कुछ मजहबी जज्बात का इश्तियाल और कुछ जोसलन सानी के सहर अंगेज तकरीर का असर, डेमोरा फौरन राजी हो गया और फिर बड़ी राजदारी के साथ अडीसा पर हमले का मंसूबा होने लगा। मुअज़्ज़ज़ सामीन, सुल्तान इमादुद्दीन जंगी की सल्तनत 2 भाइयों में तकसीम होने के बाद नजमुद्दीन अयूब अपनी बीवी बच्चों को लेकर मौसल से शाम चला गया, तो सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के हिस्से में आया था। नजमुद्दीन अयूब को सुल्तान इमादुद्दीन जंगी मरहूम के दोनों बेटों सैफुद्दीन गाजी और नूरुद्दीन महमूद से मोहब्बत हो गई, मगर वो सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी से खास अकीदत रखता था और इसकी एक वजह ये थी कि सुल्तान नूरुद्दीन जंगी अपने बड़े भाई के मुकाबले में ज्यादा पाकबाज नौजवान थे। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने भी नजमुद्दीन अयूब की शानदार पजीराई की और इसे अपनी फौज का सालार बना दिया।
اس کے ساتھ ہی سلطان نے اس وقت کے مشہور عالم ابن ارسون کو قاضی کے عہدے پر فائز کر دیا اور انہیں یہ ذمہ داری بھی سونپ دی کہ شام کے بڑے بڑے شہروں میں درسگاہیں قائم کریں تاکہ مسلمان یہاں پہ تعلیم عام حاصل کر سکیں۔ ابن ارسون کے قاضی ہونے کا سب سے بڑا فائدہ یوسف یعنی کہ صلاح الدین ایوبی کو پہنچا۔ اس وقت یوسف کی عمر 10 سال تھی، اگرچہ اپنے والد نجم الدین کے اصرار پر اس نے گھوڑ سواری، تیر اندازی اور شمشیر زنی کی تربیت حاصل کرنی شروع کر دی تھی، لیکن حقیقتاً اس کے دل کتابوں کی طرف مائل تھا۔ وہ اپنا بیشتر وقت قاضی ابن ارسون کی خدمت میں گزارتا اور ان کی تقریریں بہت غور سے سنتا تھا۔ معزز سامعین، ابھی سلطان نور الدین زنگی اپنی سلطنت کے استحکام میں مصروف تھا کہ شعبہ جاسوسی کے نگراں ارکم نے سلطان کو ایک پریشان کن اطلاع دیتے ہوئے کہا، اڈیسہ کی آزادی خطرے میں ہے، پگوڑا جوسلن ثانی دوبارہ حملے کی تیاری کر رہا ہے۔ سلطان نور الدین زنگی نے بڑی حیرت سے یہ خبر سنی۔ ہماری اطلاع کے مطابق بابا مرحوم و مغفور نے جوسلن کی کمر ہمیشہ کے لیے توڑ دی تھی، پھر وہ اپاہج انسان اڈیسہ پر یلغار کس طرح کر سکتا ہے؟ سلیبیوں نے اسے نئی بیساکھیاں دی ہیں۔ ارکم نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، انطاکیہ کا حاکم ٹیمورا اس کی پشت پر ہے، مزید یہ کہ آرمینیا کے عیسائی باشندوں نے بھی جوسلن کو مدد دینے کا وعدہ کیا ہے۔ سلطان نور الدین زنگی نے فوراً اپنے سالار نجم الدین ایوب اور اس کے چھوٹے بھائی اسد الدین شیرکو کو خلوت میں طلب کر لیا۔ دونوں بھائیوں نے سلطان کو ایک ہی مشورہ دیا کہ بلا تاخیر اڈیسہ کی طرف پیش قدمی کی جائے تاکہ سلطان مرحوم کی اس تاریخ ساز فتح کو برقرار رکھا جائے۔ معزز سامعین، سلطان نور الدین زنگی نے اپنا لشکر لے کر قہرناک آندھی کی رفتار سے اڈیسہ کی طرف بڑھنے لگا، مگر اس سے پہلے نومبر 1146 میں جوسلن ثانی نے اڈیسہ پر آدھی رات کے وقت جب خون مارا اور گہری نیند میں ڈوبے ہوئے ترکمان پہرے داروں کو قتل کر کے شہر پر قبضہ کر لیا۔ اس کے بعد عیسائی حکمراں اور اس کے فوجیوں نے اپنے جسموں سے انسانیت کی قبائیں اتار کر وحشی درندوں کی طرح کھالے پہن لی، پھر وہ اپنے خونخوار دانتوں اور نوکیلے پنجوں کے ساتھ اڈیسہ کے مسلمانوں پر چھپٹ پڑے۔ سلیبیوں کے جنون کا یہ عالم تھا کہ انہوں نے مسلمان بوڑھوں اور بچوں کو بھی اپنے گھوڑوں کے ٹاپوں سے رون ڈالا۔ پردادار اور معصوم دو شہزاؤں کی بے آبروئی کی گئی، پھر انہیں قتل کر کے ان کی لاشیں عام راستوں پر پھینک دی گئی۔ جوسلن ثانی گھوڑے کی پشت پر سوار شہر کے گرد و نو میں ایک درندے کی طرح دھاڑے مارتا پھر رہا تھا۔ وہ بار بار اپنی شمشیر کو ہوا میں لہراتا اور فاتحہ اڈیسہ سلطان عماد الدین زنگی مرحوم کی روح کو مخاطب کر کے کہتا، تو اپنے مذہبوں کا حشر دیکھ رہا ہے؟ پھر خود ہی جواب دیتا، مگر تو کیسے دیکھ سکتا ہے کہ تیری ہڈیاں بھی قبر میں گل سڑ کر خاک ہو چکی ہوں گی۔ مسلمانوں کے اس قتل عام سے فارغ ہو کر جوسلن ثانی اڈیسہ کے قلعے کی طرف بڑھا۔ قلعے کے محصور مسلمانوں نے بڑی شجاعت کے ساتھ جوسلن کی فوج کا مقابلہ کیا۔ پھر جب مسلمانوں کے دلوں میں یہ خدشات ابھرنے لگے کہ وہ پسپا ہو جائیں گے اور صلیبی لشکر ان پر غالب آ جائے گا، تو انہوں نے عین اسی وقت عائد غیبی کی طرح سلطان نور الدین زنگی اپنی تازہ دم فوج کے ساتھ اڈیسہ آ پہنچے۔ یہ ایک آفت ناگہانی تھی جسے دیکھ کر جوسلن ثانی بدحواس ہو گیا۔ اس کی پشت پر سلطان نور الدین زنگی کا لشکر تھا اور مقابل قلعہ اڈیسہ کے محافظ سپاہی، گویا صلیبی لشکر چکی کے دو پاٹوں کے درمیان تھا۔ پھر تھوڑی ہی دیر میں جنگ کا نقشہ بدل گیا۔ مجاہدین اسلام کے نیزے صلیبی سپاہیوں کی ہڈیاں توڑ کر سینوں کو پار ہونے لگے اور ان کے سر پکی ہوئی فصل کی طرح کٹ کر زمین پر گرنے لگے۔ جوسلن ثانی بڑی مشکل سے جان بچا کر بھاگا۔ اس کے ساتھ بچے کھچے عیسائی سپاہی تھے جن کی تعداد بہت مختصر سی تھی۔ جوسلن کے فرار کا منظر دیکھ کر سلطان نور الدین زنگی نے نہایت غضبناک لہجے میں اپنے سپاہیوں کو حکم دیا، اس درندے کے وہاں تک توقف کرو کہ اللہ کی وسیع و عریض زمین تنگ ہو جائے اور اس کے لیے کوئی جائے اما باقی نہ رہے۔ اگر وہ تمہاری شمشیروں کی زد میں آ جائے تو اسے قتل مت کرنا، میری آنکھیں اسے گرفتاری کی حالت میں دیکھنا چاہتی ہیں اور میرے بے قرار دل کو زیادہ اطمینان ہوگا۔ اپنے سلطان کا حکم سن کر مجاہدین اسلام عقابوں کی طرح اپنے شکار پر چھپٹے اور دریائے فرات تک صلیبی لشکر کا تعاقب کیا۔ انجام کار ایک معمولی مزاحمت کے بعد عیسائی سپاہیوں نے ہتھیار ڈال دیے اور جوسلن ثانی گرفتار ہوا۔